अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, अदाकारा रानी का शुमार लॉलीवुड की ऐसी अदाकारों में होता है जिन्हें उर्दू और पंजाबी दोनों फिल्मों में मकबूलियत हासिल हुई। अदाकारा रानी ने वो बामे अरूज देखा जो हर किसी को नसीब नहीं होता। फ़न अदाकारी में बुलंद मकाम हासिल किया था और बहुत सारी खूबियों से जो खूबी उन्हें मुमताज़ करती थी वो उनका मुतनासिब जिस्म था जिस पर हर किस्म का लिबास फिट आता था। अदाकारा रानी ने फिल्मी शौकीन को सिनेमा घरों की तरफ दौड़ने पर मजबूर कर दिया था। फिल्म बीन ही नहीं बल्कि फिल्मी दुनिया से वाबस्ता लोग भी रानी की खूबसूरती से बेहद मुतासिर थे और फिल्मी दुनिया में 2 दहाइयों तक राज करने वाली अदाकारा वो गमनामियों से आई थी, मगर उन्होंने फिल्मी दुनिया के हर बड़े अदाकार को अपना दीवाना बनाया, शोहरत से भरपूर ज़िंदगी गुजारी, मगर रानी का अरूज भी कामयाब ना रह सका। उन पर लाखों मरने वाले थे और यही वजह थी कि वो किसी एक इंसान पर ना टिक सकी। उन्हें हकीकी ज़िंदगी में बावफा महबूब ना मिल सका और लाखों दिलों की धड़कन अदाकारा रानी एक के बाद दूसरे फिर तीसरे निकाह में चली गई और आखिर में तनहा रह गई। 1946 को लाहौर के इलाके मजंग में पैदा हुई। वालिदैन ने उनका नाम नासरा रखा। वो एक गरीब घराने में पैदा हुई थी। उनके वालिद मारूफ शख्सियत मुख्तार बेगम के ड्राइवर थे जो आगा हशर कश्मीरी की बेगम और गज़ल की मलका फरीदा खानम की बहन थी और मुख्तार बेगम खुद भी गुलकारा थी। अदाकारा रानी को शुरू ही से डांस करने का बहुत शौक़ था और वो गुर्बत की वजह से तालीम मुकम्मल ना कर सकी। वो फिल्मी हीरोइन बनने का शौक़ तो रखती थी मगर उस ख्वाब को पूरा करना मुश्किल था, लेकिन अदाकारा रानी के लिए मुख्तार बेगम मसीहा साबित हुई। रानी की कामयाबी में मुख्तार बेगम का किरदार सबसे ज़्यादा रहा। रानी के बचपन ही से मुख्तार बेगम ने उन्हें अपने पास रखा और रानी की परवरिश भी मुख्तार बेगम ने ही की। वो रानी से बेहद प्यार करती थी। उन्होंने रानी को आगे बढ़ने के लिए हर मुमकिन कोशिश की। मुख्तार बेगम चाहती थी कि रानी भी उनकी तरह गुलकारा बने, मगर रानी की आवाज़ गुलकारा बनने के लिए मौजूद ना थी, जबकि रानी खुद भी फिल्मी दुनिया की तरफ झुकाव रखती थी और रानी की ये ख्वाहिश मुख्तार बेगम ने पूरी की। अदाकारा रानी ने 16 साल की उम्र में ही फिल्मी दुनिया में कदम रखा। उन्होंने 1962 की फिल्म महबूब से अपने कैरियर का आगाज़ किया। मारूफ फिल्मसाज अनवर कमाल पाशा ने रानी को फिल्मों में मुतारफ़ करवाया। फिल्म महबूब में रानी को सानवी किरदार मिला था, जबकि दीबा और शमीम आरा मरकज़ी किरदारों में नज़र आई थीं और दूसरी तरफ अदाकार हबीब मरकज़ी हीरो थे और यूसुफ खान सपोर्टिंग रोल में दिखाई दिए। इस फिल्म के कुछ गाने नूरजहां ने भी गाए थे जो शमीम आरा और दीबा पर पिक्चराइज हुए। रानी फिल्मी दुनिया में कदम रख चुकी थी, मगर जिस शोहरत का उसने ख्वाब देखा था वो बहुत दूर था। रानी दूसरी अदाकाराओं की तरह खुशकिस्मत ना थी जिन्हें पहली फ़िल्म से ही कामयाबी हासिल हो जाती है। रानी ने फ़िल्म महबूब के बाद फ़िल्म मौज मेला में काम किया जो 1963 में रिलीज़ हुई थी। फ़िल्म मौज मेला बॉक्स ऑफिस पर कामयाब रही। अदाकार हबीब इस फिल्म में मरकज़ी हीरो थे, जबकि नीलो उनकी हीरोइन के तौर पर जलवागर हुई और दीगर कास्ट में रंगीला, मुनव्वर ज़रीफ़ जैसे सीनियर कॉमेडियन शामिल थे। मगर रानी को इस फिल्म में भी पहचान नहीं मिल सकी क्योंकि वो इस फिल्म में भी सानवी किरदार में नज़र आई थी। रानी ने पहचान हासिल करने के लिए आने वाले सालों में दर्जनों फिल्मों में काम किया, लेकिन हैरानकुन तौर पर उन्हें किसी भी फिल्म में कामयाबी हासिल ना हो सकी। रानी बार बार फ्लॉप फिल्मों की वजह से बदकिस्मत अदाकारा कहलाने लगी। अदाकारा रानी इन हालात में भी दिल बर्दाश्त नहीं हुई बल्कि अपनी जद्दोजहद जारी रखी। रानी अपनी फ्लॉप फिल्मों की वजह से हर मौके को इस्तेमाल करती रही। कोई फिल्म छोटी हो या बड़ी हो, इसमें काम करना अपने लिए गनीमत समझा। रानी 5 साल तक सब्र और इम्तिहान से गुजरती रही और फिर आखिरकार 1967 में उनका इम्तिहान ख़त्म हुआ। लॉलीवुड के चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद रानी के लिए खुशहाली का पैगाम लेकर आए। 1967 में रानी की फ़िल्म देवर भाभी रिलीज़ हुई जिसकी वजह से रानी के उरूज का दौर शुरू हुआ। फिल्म देवर भाभी एक यादगार फिल्म थी। इस फिल्म में वहीद मुराद ने टाइटल रोल किया था और दीगर कास्ट में रानी के अलावा संतोष कुमार, सबिया खानम और कॉमेडियन लहरी भी इस कास्ट का हिस्सा थे। इस फिल्म देवर भाभी अपने कई मशहूर गानों की वजह से याद की जाती है। फिल्म के गाने मेहदी हसन, नूरजहां और अहमद रुश्ती ने गाए थे। इस फिल्म का गाना ना आया आज भी तू मकबूल गानों में से एक था जो वहीद मुराद और रानी पर पिक्चराइज हुआ। देवर भाभी से अदाकारा रानी सफ़े अव्वल की अदाकारा बनकर सामने आई। फिल्म बेनू के लिए रानी टॉप की हीरोइन बन चुकी थी।
پھر بھی اسی سال رانی کی مزید 5 فلمیں ریلیز ہوئیں۔ اس سے اگلے سال 10 کے قریب فلموں میں رانی جلوہ گر ہوئیں۔ ہر سال رانی کی فلموں کی تعداد میں اضافہ ہوتا گیا، جن میں بہت ساری فلمیں باکس آفس پر چھا گئیں۔ 1986 کی فلم چند مکھنا، دل میرا دھڑکن میری، بہن بھائی اور سجن پیارا، یہ تمام فلمیں 1986 کو ریلیز ہوئیں اور تمام فلمیں سپر ہٹ ہوئیں۔ فلم چند مکھنا گولڈن جوبلی فلم تھی۔ اس فلم نے بھٹی برادرز کے پروڈکشن ہاؤس کو بہت زیادہ فائدہ پہنچایا۔ اس فلم کے ڈائریکٹر کیفی تھے، جبکہ سدھیر اور رانی اس فلم کے مین کردار تھے۔ اس فلم کے گیت بھی بہت زیادہ مشہور ہوئے، جن میں ایک گیت چند میرے مکھنا جو عنایت سین بھٹی اور رانی پر فلمایا گیا، اس گانے کو مقبولیت حاصل ہوئی تھی۔ یہ دور رانی کے عروج کا دور تھا۔ پھر 1970 میں رانی کی 10 فلمیں ریلیز ہوئیں اور اس بار بھی 3 فلمیں سپر ہٹ رہیں۔ رانی کا شمار مصروف ترین اداکارہ اور کامیاب ہیروئن میں ہونے لگا۔ پھر 1972 کی لازوال فلم امراؤ جانِ ادا، جس میں فلم سٹار رانی نے ایسی اداکاری کی کہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گئی۔ اس فلم کو رانی کی کامیاب ترین فلم سمجھا جاتا ہے۔ اس فلم میں شاہد رنگیلا، تالش، علاؤالدین نیر سلطانہ تھیں۔ اس فلم کا لازوال گیت جو نور جہاں کی آواز میں تھا، جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں۔ اداکارہ رانی کو فلم امراؤ جانِ ادا میں ہمیشہ یاد کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ فلم انجمن بھی رانی کے کیریئر کی بہت بڑی فلم ہے۔ اس فلم کے گیت بھی بے حد مقبول ہوئے تھے۔ فلم سٹار رانی کی بے شمار سپر ہٹ فلمیں ہیں جن کی کوئی مثال نہیں ملتی، پھر بھی مختصر آپ کے ساتھ ان فلموں کے نام ضرور شیئر کریں گے۔ دیا اور طوفان، جند جان اور مکھڑا چن ورگا، یہ تینوں فلمیں 1969 کو ریلیز ہوئیں۔ فلم انجمن 1970 کو، بابل اور تہذیب 1971 میں، فلم امراؤ جانِ ادا 1972 میں، ایک گناہ اور صحیح 1965 میں اور سونا چاندی 1983 میں ریلیز ہوئی۔ فلم سٹار رانی جس قدر فلموں میں کامیاب ہوئی ہیں مگر ذاتی اور ازدواجی زندگی میں ہمیشہ ناکام رہیں۔ فلم سٹار رانی کے چاہنے والوں کی تعداد میں فلمی اور غیر فلمی شخصیات دونوں شامل تھیں۔ 60 کی دہائی کے آخر میں رانی نے پہلی شادی فلم پروڈیوسر حسن طارق سے کی، جس سے ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام رابعہ ہے، اور بیٹی کے پیدا ہونے کے بعد بھی یہ شادی کامیاب نہ رہ سکی اور پھر طلاق ہو گئی۔ طلاق کے بعد رانی نے بیٹی کو اپنے ساتھ رکھا اور دوسری شادی پروڈیوسر میاں جاوید کے ساتھ ہوئی، مگر وہاں سے بھی طلاق ہو گئی۔ دوسری بار رانی کو طلاق نے تباہ کر دیا اور اب تیسری بار شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا اور اپنی بیٹی کے ساتھ زندگی گزارنے کا تہیہ کر لیا، مگر چند سالوں بعد فلم سٹار رانی کو ایک بار پھر شادی کے لیے پرپوز کیا گیا۔ اس بار یہ آفر فلمی نہیں بلکہ کھیل کے میدان کے بہت بڑے کھلاڑی کی تھی۔ کرکٹ کے بہت بڑے کھلاڑی سرفراز رانی کو چاہنے لگے۔ بہت سوچ و وچار اور بیٹی کے کیریئر کی خاطر رانی نے تیسری بار پھر شادی کرنے کا فیصلہ کیا اور سرفراز نواز کے نکاح میں چلی گئی۔ فلم سٹار رانی کا یہ فیصلہ بھی غلط ثابت ہوا۔ تینوں بار شادی میں ناکام ہوئیں۔ رانی 3 بار شادیاں کرنے کے بعد بھی اکیلی تھیں۔ زندگی کے پچھتاوے اور کامیابیاں ایک طرف، پر رانی کو کینسر نے مزید مہلت نہ دی۔ وہ 1993 کو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئی۔ رانی اپنی موت سے قبل وہ اپنی بیٹی کو یاد کر کے تڑپتی تھی اور بیٹی کے دیدار کو ترستی رہی۔ رانی کی وفات کے بعد 33 دن بعد ان کی ماں اور اکلوتی بہن اس دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ ناظرین، اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کو دبائیں۔ نیچے دیے گئے کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔